आदाब, आप सबका इस बैठक में खुश आमदेद। पीछे में लिखा हुआ है स्पीक फॉर चेंज, बात तब्दीली की है, लेकिन छोटी छोटी तब्दीलियां भी हम अपने अंदर लाने से शायद घबराते हैं। और वो तब्दीली चाहे वक्त की पाबंदी की हो, वो तब्दीली शायद खुश नज़मी की हो, वो तब्दीली सिर्फ इतनी सी हो कि हम सीधे रास्ते चल लें, वो तब्दीलियां हम नहीं चाहते। और अपने पुराने रास्तों पे डटे रहने के लिए हम हर काम करते हैं, चाहे हमें किसी का कत्ल करना पड़े, चाहे किसी से कुछ छीनना पड़े, चाहे झूठ बोलना पड़े, चाहे मुफाहमत करनी पड़े, लेकिन हम अपने पुराने रास्ते छोड़ने को तैयार नहीं हैं। सियासत और अवाम का मुस्तकबिल दोनों साथ साथ चले हैं, लेकिन माज़ी करीब में सियासत ने एक नया रंग लिया है, और वो रंग है जिसके इब्तदाई अल्फाज थे कुर्बानी। कुर्बानी से बढ़ के हम आए मुफाहमत, और उसके बाद हम आए कत्लो गारत के ऊपर। समझ नहीं आता कि सन 2011 के पाकिस्तान में ये क्यों हो रहा है। क्या यही हमारी नीयत थी, ख्वाहिश थी, इरादा था? शायद नहीं। पिछले चंद रोज़ में रोज़े तो गुजर गए अल्हम्दुलिल्लाह खैर से, हमने ये देखा कि कराची में ख़ास करके वायलेंस का एक नया अंदाज निकला, और वो अंदाज वो था जो हम कभी टेररिस्ट से एसोसिएट किया करते थे। गले काट देना, हाथ पैर काट देना, तस्लील करके जिस्म फेंक देना, जिससे ये अंदाज़ा हुआ कि हम आम लोग तो अब बचे नहीं, हमारे अंदर एक वहशीपन आ गया है। और हमारी सरकार ये कहती रही, भाई मुफाहमत हम देख रहे हैं, 4 दिन बाद देख लेंगे। 5 दिन तक गोलियां चलती रहीं, लोग मरते रहे। जो फायर पावर हमारे पास है, और उस फायर पावर का नाम मैं नहीं लेता, जो भी हो, फौज हो, रेंजर्स हो, पुलिस हो, कुछ भी हो, उसको इस्तेमाल नहीं किया गया। खामोश तमाशाई की तरह बैठे रहे, लोग मरते रहे, वक्त गुजरता रहा। ये वेव तकरीबन 80s से चल रही है। 30 साल होने को है, सॉरी 21 साल होने का है, नहीं 31 साल होने का है। वहां मेरा हिसाब कमजोर हो रहा है। जी हाँ, 30 बरस, और आज तक हमारी सरकार ये कहती है सिचुएशन अंडर कंट्रोल है, घबराने की बात नहीं है, ये तो बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड का झगड़ा है, मुफाहमत हो जाएगी, सब सही हो जाएगा। वो लोग जो हजारों की तादाद में मारे गए, उनकी कोई जवाबदेही है कि नहीं? उनके सामने कभी जाके हमारे हुक्मरानों ने कहा कि भाई गलती हो गई, तुम्हारी जिंदगी बर्बाद हो गई, साहब गलती हो गई, हमने आपका बच्चा मरवा दिया, क्योंकि हम जो हैं मीटिंग कर रहे थे, हम इजलास कॉल कर रहे थे, आपके 100 बच्चे मारे गए, सॉरी, क्योंकि हम रास्ता ढूंढ रहे थे कि इसको रोकें कैसे। फिर वो जो ऑर्डर इश्यू करना था, उसका हम देख रहे थे कि वो सिग्नेचर कहां करना है कि वो ऑर्डर इश्यू हो जाए, कि जिसकी वजह से कत्लो गारत रुक जाए। ये मजाक होता रहा, लेकिन बस अब और ना करें तो बेहतर है। सियासी मफाहमत, उसका इफेक्ट लॉ एंड ऑर्डर पे, उसका इफेक्ट वायलेंस को कंट्रोल करने पे, ये आज का मौजू है। मेरे मेहमान, मैं उनका तारुफ करा देता हूँ। राइट से सबसे पहले नाज़िम हाजी साहब, बहुत शुक्रिया। मेरी ज़िंदगी में आपकी एक ख़ास जगह है, और जब जब मुलाकात होती है बताता हूँ कि झंडा मैं इनकी वजह से पहनता हूँ, और आपके झंडे के चक्कर में मैंने बड़ी बुराई सही। साहब बहुत शुक्रिया। मनाज गुलजार साहब, जमात इस्लामी, साहब बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला, तशरीफ़ लेके आए। ब्रिगेडियर वसीम साहब, पाकिस्तान रेंजर्स सिंध, कमांडर सचल रेंजर्स, और आपका ख़ास इस वक्त जो आजकल एक आपके साथ एसोसिएटेड कराची के जो बेशतर ऑपरेशंस हैं, वो आपकी क़यादत में हो रहे हैं। थैंक यू सो मच ब्रिगेडियर साहब, अल्लाह आपको खुश रखे। इख्तियार बेग साहब, इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक, बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त निकाला। निहाल हाशमी साहब, PMLN, थैंक यू सर, वक्त निकाला। जमील यूसुफ साहब, यू वेरी काइंड सर, थैंक यू, आप तशरीफ लेके आए। और बशीर जान साहब, बहुत शुक्रिया, अवामी नेशनल पार्टी, आपकी मेहरबानी, आप तशरीफ लेके आए। एक कमी है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की, लेकिन हमने उनको दावत दी थी, लेकिन मसरूफियात की बिना पे वो तशरीफ ना ला सके। बहरहाल उनका भी एक कराची में स्टेक है, और तमाम बहस में उनका भी एक इनपुट है, लेकिन बहरहाल उनकी गैर मौजूदगी में फिर भी हम बात करने की कोशिश करेंगे। इसको फॉर्मेट से हम यूँ रखते हैं कि पहले आप लोगों के हम चंद मिनट मौक़िफ़ ले लेते हैं, और फिर जो हमारे साथ जो दोस्त हमारे बैठे हैं, उनके सवाल जवाब की बेसिस पे इस कॉन्वर्सेशन को लेकर चलेंगे। तो मैं सिक्लिकली चलता हूँ। नाज़िम साहब, इस सिचुएशन पे मुफाहमत, उसका इफेक्ट लॉ एंड ऑर्डर के ऊपर, कॉज भी और रिस्ट्रिक्शन भी, क्योंकि ये भी कहा जाता है कि सियासत की वजह ही से तो लॉ एंड ऑर्डर है,
اور اس کی ایفیکٹ اینڈ کازالٹی کے ہم روکتے نہیں ہیں. روکتے ہیں تو سیٹنگ ہو جاتی ہے, پھر جو پکڑے ہوتے ہیں چھوٹ جاتے ہیں یا آپریشنز رک جاتے ہیں. 30 ایئر کی سائیکل پلیز. فیصل صاحب میرے خیال سے یہ دو ایشوز بالکل مختلف ہیں, لا اینڈ آرڈر اور پالیٹکس. آئی تھنک ہمارے یہاں جو پالیٹکس ابھی ہو گئی ہے وہ وائلنس کے ساتھ مکس ہو گئی ہے, اور جہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ پولیٹیکل پاور کسی کو اگر اسرٹ کرنا ہے تو ان کے ساتھ لازمی طور پر وائلنس ان کا ایک وہ سمجھتے ایک ضروریات ہو گئی ہے. ملیٹنٹ کارڈرز جو پارٹی کے ہیں, میں نے اکثر دوسرے پروگرامز میں بھی جب میں نے ذکر کیا ہے, یہ ایک کامن ایک نارمل فینومینا ہو گیا ہر پارٹی کا. جتنی ہماری پولیٹیکل پارٹیز ہیں جو کراچی میں, جس کے بارے میں اپنا یقین سے کہہ سکتا ہوں, ان کے پاس ایک بڑی اسٹرانگ ملیٹنٹ ونگز ہیں جو الٹیمیٹلی جا کے کرائم میں بھی انوالوڈ ہو جاتی ہیں, کیونکہ ان کی سسٹینیبلٹی اسی سے ہوتی ہے اور ان کا جو پولیٹیکل پاور ہے وہ بھی اسی سے اسرٹ ہوتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ بالکل اگر ہمیں واقعی اس کچھ یہ ڈسکشن کا کوئی نتیجے پہ پہنچنا ہے تو ہمیں پالیٹکس کو اور لا اینڈ آرڈر کو سپریٹلی بھی دیکھنا اور ساتھ میں بھی دیکھنا پڑے گا. کیونکہ یہ اگر ہم کہہ دیں کہ مفاہمت کی ہم سیاست کر رہے ہیں, مفاہمت کس بات کی مفاہمت؟ پولیٹیکل پاور کی مفاد کر رہے ہیں, کرپشن کی مفاہمت کر رہے ہیں, یا واٹ آر یو اپ ٹو؟ یہ ہمیں پبلک کو میرے خیال سے پچھلے ہمارے جو 64 سال کی ہسٹری میں اس طرح کا تماشا ہم نے کبھی نہیں ایکسپیرینس کیا. یہ جو مفاہمت ہو رہی ہے ہمارے یہاں فیڈرل گورنمنٹ سے لے کے پروونشل گورنمنٹ تک, کیبنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں, کیبنٹ میں کہتے ہیں ہمارے اختیار, ہمارے یہ پورٹ فولیو نہیں ہے. واٹ دا ہیل ڈو یو مین بائی ہمارا پورٹ فولیو نہیں ہے؟ ایز اے کیبنٹ یو آر کلیکٹیولی ریسپانسبل فار دی لا اینڈ آرڈر آف دس سٹی, آف دس پروونس اینڈ آف دس کنٹری. یہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں ہمارا تو یہ پورٹ فولیو ریلوے کا مثال دے رہا ہوں, تو اس کا مطلب میری کیبنٹ کی جو کلیکٹیو رسپانسبلٹی وہ ہماری نہیں ہے؟ یہ ہمارے الیکٹڈ ریپرزینٹیو کو دماغ میں ان کو میرے خیال سے ہمیں کوٹ کے ڈالنا پڑے گا. ایک چیز میں اور کہہ دوں, دیکھیں اگر ہمیں واقعی ایز سٹیزنس ہمیں کچھ اگر واقعی لا اینڈ آرڈر چاہیے, ان کو سب کو ہم ڈیمانڈ کرنا چاہیے کہ ان کے ویپنز ان کے ہاتھوں سے چھینے. پہلے جو پولیٹیکل لیڈرز ہیں ہمارے, ان کی گاڑیاں, کانوائز, موبائل سب چھین لیں ان سے, تاکہ پبلک کے پاس جو چیز سیکیورٹی کے لیے ان کے پاس کیوں ہو. دس از واٹ وی شوڈ بی ڈیمانڈنگ. دو باتیں میں پھر آگے آتا ہوں. آپ نے فرمایا کہ پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ انہی کا سہارا لیتی ہیں انسٹرومنٹس کا, تو یعنی کہ وائلنس جو ہے وہ ایک انسٹرومنٹ بن گیا اپنی پولیٹیکل سپیریور. تو فیشزم بہت ایکسٹریم حد کی فیشزم ہے نا. اگر آپ اس کو اور ایسکیلیٹ کرتے جائیں تو نیچرلی وہ فیشزم کی طرف ہی جائے گا نا. مطلب ووٹ نہ دیا تو بیٹی اٹھ جائے گی, بالکل, زمین چھن جائے گی, قتل و غارت ہو جائے گی. بالکل. تو ہر قسم کے انسٹرومنٹ کو ٹوٹل بریک ڈاؤن آف رول آف لا اور لا اینڈ آرڈر لیڈس ٹو فیشزم. سو اٹس اے رول آف ٹیرر. ایبسولوٹلی. اچھا, جو بات انہوں نے کی کہ جی گورنمنٹ کا چھوٹا سا بھی آپ حصہ ہیں تو آپ کی ذمہ داری آتی ہے, تو میں اس سے ایکسٹینڈ کروں گا میرا صاحب کہ پھر جو اپوزیشن میں بھی ہو چاہے, اگر وہ ہاؤس میں بیٹھا ہے کسی بھی فارم میں, تو اس کی ذمہ داری بنتی ہے نا, رائٹ صاحب؟ شہر کراچی کے عوام کے اس مقدمے کو کہ اس شہر کے اندر جس طریقے سے سڑکوں پر معصوم انسانوں کا لہو بہایا گیا, معصوم انسان قتل کیے گئے, اور آپ نے بالکل درست کہا کہ مفاہمت کے نام پر ہم بہت کچھ ٹیلی ویژن پہ ڈرامے دیکھتے رہے. عجب بات ہے, مفاہمت ہوتی ہے کسی سیاست کے اندر, حکومت کے اندر, سیاسی جماعتوں کے اندر, اقدار کے اوپر, لیکن پاکستان کے اندر اگر مفاہمت ہوئی تو جرائم پر مفاہمت ہوئی. ہم نے ٹیلی ویژن پہ سنا کہ پکڑے جانے والے ٹارگٹ کلرز کی سیاسی وابستگی کا اعلان نہیں کیا جائے گا. عجب بات ہے, اس شہر کے اندر سارا خون خرابہ ہوتا رہا, لیکن اس شہر کے اندر حکمرانوں نے اگر اقدامات کیے ہیں تو ایک طرف اجلاس کیے ہیں اور دوسرا کام ڈبل سواری پر پابندی کا کیا. اس کے علاوہ کوئی ایسا اقدام نہیں تھا جو اس شہر